नाज़रीन, शहबाज सरकार के अपने ही इन पर ऐसी बिजलियां गिरा रहे हैं कि लंदन में बैठे बड़े मियां के भी 14 तबक रोशन हो गए। वो लोग जो नून लीग के डाई हर्ट सपोर्टर्स थे, अब वही शरीफ बरादरान को आईना दिखा रहे हैं। नून लीग को हाथों हाथ सपोर्ट करने वाले न्यूज चैनल जियो न्यूज के सहाफी भी अब ये बात सरेआम तस्लीम कर रहे हैं कि शहबाज सरकार को जाने से अब कोई रोक नहीं सकता। इनका जाना तय है, क्योंकि छोटे मियाँ ना तो वज़ीर-ए-आज़म के ओहदे पर रहने की अहलियत रखते हैं और न ही कोई इखलाकी जवाज। नून लीग को लगा था कि वो तहरीक इंसाफ के इस्तीफे मंजूर करके इन्हें कोई बड़ा सरप्राइज देंगे, लेकिन यहाँ तो पासा ही पलट गया। वीडियो में बताया जाएगा कि जियो के प्रोग्राम में हामिद मीर ने शहबाज सरकार से मुतालिक कौन सा तहलका खेज इंकशाफ कर दिया है। क्या इम्पोर्टेड हुकूमत के दिन गिने जा चुके हैं? क्या तहरीक इंसाफ के मजीद 35 इस्तीफे हुकूमत के लिए मुश्किलात का बायस बनेंगे? कौमी असम्बली में तहरीक इंसाफ नून लीग के लिए मजीद किन मुश्किलात को बढ़ावा दे रही है? आगे चल के इन सारे सवालात का जवाब दिया जाएगा और बताया जाएगा कि चौधरी शुजात ने परवेज इलाही को बड़ा धोखा दे दिया। मोनिस इलाही का भी जवाबी वार। नून लीग के अहम रहनुमा ने इमरान खान को मुज़ाकरात की दावत दे दी। शहबाज सरकार एक बार फिर आम इंतखाबात से राह फरार ढूंढने लगी। नाज़रीन, हकीकत यह है कि नून लीग का दूसरा नाम ही नवाज शरीफ है। जहां तक शहबाज शरीफ का ताल्लुक है, वो इत्तेहादी हुकूमत से मुआमलत सुलझाने की हद तक तो दुरुस्त सही, पार्टी मुआमलत इनके बस से बाहर है। शहबाज सरकार ये सोच कर तहरीके इंसाफ के इस्तीफे मंजूर कर रही है कि इनके खिलाफ तहरीके अदम एतमाद नहीं हो सकेगी और इस तरह खान साहब को मुश्किलात से दो चार करके आम इंतखाबात के लिए हीले बहाने किए जाएंगे, क्योंकि असम्बली से निकल कर तहरीक इंसाफ सिवाय एहतजाज के कुछ नहीं कर सकेगी। लेकिन यहाँ गौर तलब बात यह है कि इमरान खान ने किस स्ट्रेटजी के तहत कौमी असम्बली से इस्तीफे दिए। हामिद मीर ने शहबाज सरकार के खात्मे से मुतल्लिक क्या बयान दिया? साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की वतन वापसी में असल चैलेंज क्या है? शहबाज सरकार के खात्मे के बाद वतन लौटने पर तैयार नवाज शरीफ को तहफ़्फ़ुज़ कौन देगा? दोस्तों से ये भी डिस्कस किया जाएगा कि तहरीक इंसाफ के मजीद 35 अरकान डी नोटिफाई कर दिए गए। मजमूई तादाद 80 हो गई। नून लीग के तुरम खान ही शहबाज शरीफ की हार की दुआएं करने लगे। लीगी रहनुमा एहसन इकबाल की इमरान खान को मिल बैठ कर मामलात हल करने की पेशकश। चौधरी शुजात हुसैन ने मोनिस इलाही से पार्टी का अहम ओहदा छीन लिया। सियासत पर रियासत को कुर्बान करने वाली नून लीग का वक्त पूरा हो गया। हामिद मीर का बड़ा दावा। नाज़रीन, इत्तेहादी हुकूमत का कड़ा वक्त शुरू हुआ चाहता है। हर वक्त इलेक्शन से इनकार करने वाली PDM अब राह रास्त पर आती दिखाई दे रही है, क्योंकि शहबाज हुकूमत ने हर वो हरबा अपना कर देख लिया है जिससे इलेक्शन से इनकार किया जा सकता था, लेकिन फिर भी कुछ हासिल नहीं हो सका, क्योंकि अब की बार इनका वास्ता खान साहब से पड़ा है, जो बेशक इनकी तरह मोरूसी सियासत नहीं जानते, लेकिन अवामी उमंगों और ख्वाहिशात की तकमील कैसे करनी है ये बखूबी जानते हैं। नून लीग के हामी सपोर्टर सहाफी हामिद मीर ने शहबाज सरकार के खात्मे का क्या अल्टीमेटम दिया है? इस पर बात करने से पहले हम आपको बता दें कि तहरीक इंसाफ के मजीद 35 अरकान पार्लियामेंट के इस्तीफे मंजूर कर लिए गए, जिसके बाद इलेक्शन कमीशन ने इन अरकान को डी नोटिफाई कर दिया। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ ने तहरीक इंसाफ के मजीद 35 अरकान के इस्तीफे मंजूर किए। इससे कबल 17 दिसंबर को PTI के 34 अरकान पार्लियामेंट के इस्तीफे मंजूर किए गए थे। तहरीक इंसाफ के अब तक मजमूई तौर पर 80 अरकान के इस्तीफे मंजूर किए जा चुके हैं। इस्तीफे मंजूर होने के बाद इलेक्शन कमीशन ने भी PTI के मजीद 35 अरकान को डी नोटिफाई कर दिया। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट ने मुस्ताफी अरकान की फहरिस्त इलेक्शन कमीशन को भिजवाई थी, जबकि दूसरी जानब PTI रहनुमा फवाद चौधरी कहते हैं कि आज इंतखाबात होने दिए होते तो ये सूरत-ए-हाल पैदा न होती। तमाम MNAs यहाँ मौजूद हैं और स्पीकर साहब फरार हैं। 64% पाकिस्तान इस वक्त नुमाइंदों के बगैर है। स्पीकर ने दावा किया था कि 17 लोग मुझसे राब्ते में हैं। मैं इस डमी स्पीकर से सवाल करता हूँ, कहाँ हैं वो लोग? मरीम नवाज ने अपने 2 वज़रा को इस्तीफा देने का कहा था। वो स्पीकर के पैरों में गिर गए थे कि इस्तीफे मंजूर न करें। हमारे अरकान ने चेयरमैन इमरान खान की ख्वाहिश का एहतराम किया और इस्तीफे पेश किए। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि हुक्मरान घबराहट का शिकार हैं, इनके सफ़ों में यकसुई नहीं है। हुक्मरान अवाम का सामना नहीं करना चाहते हैं। हुक्मरान अरेंजमेंट के तहत निजाम चलाना चाहते हैं। जब तक इनके केसेस मौजूद हैं, असम्बली को तूल देंगे। स्पीकर हमें बुलाते थे, आज हम सदा दे रहे हैं। आज फिर हुकूमत बेनकाब हो गई है। 70 और 77 के इंतखाबात के नतायज सबके सामने हैं। इमरान खान पाकिस्तान के वो सियासतदान हैं जिन्होंने हर दौर के हुक्मरानों को कड़ा वक्त देखने पर मजबूर किया, खास तौर पर नून लीग को, क्योंकि नून लीग ने हमेशा मोरूसी सियासत को आगे रखा। लेकिन
اب تو ان کے اپنے چہتے صحافی بھی ان کے خلاف داستان زبان زد عام کر رہے ہیں۔ نون لیگ کے حمایتی نیوز چینل جیو نیوز کے مایہ ناز صحافی حامد میر صاحب اپنے ایک پروگرام میں کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے مزید استعفے منظور کرنے کے بعد یہ بات واضح ہو گئی ہے کہ شہباز شریف اس وقت قومی اسمبلی میں اعتماد کا ووٹ لینے کی صلاحیت نہیں رکھتے۔ یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ مریم نواز کو پارٹی آرگنائزر بنا کر میاں نواز شریف وطن بھیج تو رہے ہیں، مگر وہ جانتے ہیں کہ سیاسی بحران میں گھرے ملک اور اقتصادی مسائل میں جکڑے عوام کو اگر ساتھ لے کر چلنا ہے تو یہ کام محض مریم نواز یا حمزہ شہباز پر چھوڑنا نہیں چاہیے۔ ناظرین، سیاسی ہوس نے شریف برادران کو ہر وہ کام کرنے پر مجبور کر دیا ہے جس کے ذریعے وہ اقتدار میں رہ سکیں، لیکن ہر حربہ ناکام ہی ہوا۔ میڈیا اطلاعات ہیں کہ وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے ایک بار پھر عمران خان کو ساتھ بیٹھنے کی دعوت دے دی ہے۔ احسن اقبال نے کہا ہے کہ عمران خان آئیں اور ساتھ بیٹھ کر ملک کی معیشت اور آئندہ انتخابات کے لیے اصلاحات کے پیکج پر اتفاق رائے کریں۔ پی ٹی آئی اسمبلی میں خیر کے لیے نہیں، اسمبلی کو خراب کرنے کے لیے آنا چاہتی ہے۔ ملک کی موجودہ صورتحال میں نگراں سیٹ اپ مزید بحران پیدا کرے گا۔ نگراں وزیر اعلیٰ کے لیے محسن نقوی ہی اہلیت پر پورا اترتے ہیں۔ دوستو، بنیادی ضرورت کی اشیاء کی قیمتیں اب متوسط طبقے کی پہنچ سے بھی دور ہو چکی ہیں۔ عمران دور میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا رونا تھا اور اب لوگوں کو نہ بجلی میسر ہے نہ گیس۔ آئی ایم ایف سے قرض لینے پر مجبور حکومت پہلے ہی پیٹرولیم مصنوعات اور اس کا سبب بجلی کی قیمتیں کئی گنا بڑھا چکی ہے، جبکہ ڈالر کا ریٹ اس سطح پر لایا جا چکا ہے کہ کاروباری طبقہ پیس کر رہ گیا۔ یہی وجہ ہے کہ نون لیگ کے رہنما خود کو پارٹی میں کتنا ہی ترم خان سمجھیں، سب اس بات پر قائم ہیں کہ ان کی باتیں لوگوں کے دلوں میں گھر نہیں کرتی۔ وہ متفق ہیں کہ ووٹرز کو پولنگ بوتھ تک لانے کا کرشمہ نواز شریف کے علاوہ کوئی نہیں دکھا سکتا۔ یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ مریم نواز کو پارٹی آرگنائزر بنا کر میاں نواز شریف وطن بھیج تو رہے ہیں، مگر وہ جانتے ہیں کہ سیاسی بحران میں گھرے ملک اور اقتصادی مسائل میں جکڑے عوام کو اگر ساتھ لے کر چلنا ہے تو یہ کام محض مریم نواز یا حمزہ شہباز پر چھوڑنا نہیں چاہیے۔ ناظرین، سیاسی ہوس نے شریف برادران کو ہر وہ کام کرنے پر مجبور کر دیا ہے جس کے ذریعے وہ اقتدار میں رہ سکیں، لیکن ہر حربہ ناکام ہی ہوا۔ میڈیا اطلاعات ہیں کہ وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے ایک بار پھر عمران خان کو ساتھ بیٹھنے کی دعوت دے دی ہے۔ احسن اقبال نے کہا ہے کہ عمران خان آئیں اور ساتھ بیٹھ کر ملک کی معیشت اور آئندہ انتخابات کے لیے اصلاحات کے پیکج پر اتفاق رائے کریں۔ پی ٹی آئی اسمبلی میں خیر کے لیے نہیں، اسمبلی کو خراب کرنے کے لیے آنا چاہتی ہے۔ ملک کی موجودہ صورتحال میں نگراں سیٹ اپ مزید بحران پیدا کرے گا۔ نگراں وزیر اعلیٰ کے لیے محسن نقوی ہی اہلیت پر پورا اترتے ہیں۔ دوستو، بنیادی ضرورت کی اشیاء کی قیمتیں اب متوسط طبقے کی پہنچ سے بھی دور ہو چکی ہیں۔ عمران دور میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا رونا تھا اور اب لوگوں کو نہ بجلی میسر ہے نہ گیس۔ آئی ایم ایف سے قرض لینے پر مجبور حکومت پہلے ہی پیٹرولیم مصنوعات اور اس کا سبب بجلی کی قیمتیں کئی گنا بڑھا چکی ہے، جبکہ ڈالر کا ریٹ اس سطح پر لایا جا چکا ہے کہ کاروباری طبقہ پیس کر رہ گیا۔ یہی وجہ ہے کہ نون لیگ کے رہنما خود کو پارٹی میں کتنا ہی ترم خان سمجھیں، سب اس بات پر قائم ہیں کہ ان کی باتیں لوگوں کے دلوں میں گھر نہیں کرتی۔ وہ متفق ہیں کہ ووٹرز کو پولنگ بوتھ تک لانے کا کرشمہ نواز شریف کے علاوہ کوئی نہیں دکھا سکتا۔